अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल दादी अम्मा की कहानियां में खुश आमदीद। हम छोटे हों या बड़े, दादी अम्मा की कहानियां सुनना तो सभी को पसंद है ना। अगर आप भी दादी अम्मा की मीठी मीठी कहानियां सुनना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आपको मिल सके वीडियो अपडेट्स। तो आज दादी अम्मा की कहानी है। किसी गांव में एक गरीब किसान रहता था। गुर्बत के हाथों तंग आकर एक रोज उसने शहर जाने का फैसला कर लिया। उसकी बीवी ने उसे 7 रोटियां पका कर दी, जिन्हें उसने एक साफे यानी कपड़े में बांधा और शहर चल पड़ा। 2 दिन मुसलसल चलते रहने की वजह से जब वो थक गया तो एक अंधे कुएं के पास पहुंचकर आराम करने के लिए रुक गया। कुछ देर आराम करने के बाद उसे भूख सताने लगी तो उसने अपना साफा खोला और अपने आप से कहने लगा, 1 खाऊं, 2 खाऊं, 3 खाऊं या 7 की 7 खा जाऊं। जिस अंधे कुएं के करीब वो बैठा हुआ था उस कुएं में 7 परियां रहती थीं। उन्होंने जब किसान की बातें सुनी तो समझी कि वो उनसे मुखातिब है। एक परी बोली, ये तो कोई अजीब मखलूक है जो परियां खाता है। दूसरी ने कहा, हाँ, आप इससे जान कैसे छुड़ाएं? आपस में गुफ्तगू करने के बाद वो सब इस नतीजे पर पहुंची कि सबसे बड़ी परी ऊपर जाए, उसे कहे कि उसे जो लेना है वो ले और हमारी जान छोड़े। सबसे बड़ी परी ऊपर आ गई और किसान से कहने लगी, तुम हमसे जो भी मांगोगे हम तुम्हें देंगे, मगर खुदा के लिए हमें खाना मत। परी को देखकर किसान तो डर गया, मगर जब उसने परी की बातें सुनी तो वो भी शेर बन गया और उसे कहने लगा, तुम्हें मैं सिर्फ इस शर्त पर छोड़ सकता हूं कि तुम मुझे सोने का अंडा देने वाली मुर्गी ला दो। परी ने आसमान की तरफ हाथ बुलंद किए तो पलक झपकने में सोने का अंडा देने वाली मुर्गी उसके हाथों में थी। परी ने मुर्गी किसान को देते हुए कहा, तुम मुर्गी को अपने सामने रखकर कहना, चल मुर्गी अपना कारनामा दिखा। तो ये अपना कारनामा दिखा देगी। किसान मुर्गी लेकर खुशी खुशी वापस अपने गांव की तरफ चल पड़ा। रास्ते में रात हो गई। उसे ये डर सता रहा था कि कोई इस मुर्गी को छीन ना ले, मगर रात भी तो कहीं गुजारनी ही थी। बस यही सोचते सोचते उसने करीबी गांव में पहुंचकर एक मकान का दरवाज़ा जा खटखटाया। उस मकान में एक बुढ़िया रहती थी। जब किसान ने उससे घर रहने की इजाज़त मांगी तो बुढ़िया ने उसे अपने घर रख लिया। रात का खाना खाने के बाद जब वो सोने के लिए अपने बिस्तर पर लेटे तो किसान ने बुढ़िया को अपनी मुर्गी के कारनामों के बारे में सब कुछ बता दिया। किसान बुढ़िया को मुर्गी का राज बताकर खुद तो सो गया, मगर बुढ़िया की नींद तो अब कोसों दूर भाग चुकी थी। जब उसे यकीन हो गया कि किसान गहरी नींद सो चुका है तो उसने सोने के अंडे देने वाली मुर्गी छुपा दी और बिल्कुल वैसी ही मुर्गी लाकर उसकी जगह पर रख दी। दूसरे रोज जब किसान सोकर उठा तो उसने बुढ़िया का शुक्रिया अदा किया और मुर्गी लेकर अपने घर की तरफ चल पड़ा। जब वो घर पहुंचा तो बीवी से कहने लगा, आज मैं एक बड़ा ही नायाब तोहफा लाया हूं, तो मुझे वो नायाब तोहफा दिखाओ ना। उसकी बीवी ने कहा। किसान अब मुर्गी को अपने सामने रखकर बैठ गया और बोला, चल अपना कारनामा दिखा। अब वहां सोने का अंडा देने वाली मुर्गी होती तो अपना कारनामा दिखाती। जब उसकी मुर्गी ने सोने का अंडा ना दिया तो उसकी बीवी उसे कहने लगी, ये तुम कौन से कारनामे की बात कर रहे हो? मुर्गी तो बस अंडे देती है। ये सुनकर किसान ने उसे सारा किस्सा सुना दिया। किस्सा सुनकर बीवी बोली, तेरा तो बस दिमाग खराब हो गया है। भला कभी मुर्गी ने भी सोने के अंडे दिए हैं? किसान ने उसे यकीन दिलाने की बहुत कोशिश की, मगर उसकी बीवी ना मानी।
دوسرے روز کسان پھر اسی کنویں پر جا پہنچا اور کہنے لگا، 1 کھاؤں، 2 کھاؤں، 3 کھاؤں یا 7 کی 7 ہی کھا جاؤں؟ اس کی آواز سن کر پریوں کو بہت غصہ آیا کہ وہ پھرا گیا۔ سب سے بڑی پری کنویں سے باہر نکلی اور کسان سے کہنے لگی، اے لالچی انسان، تجھے ہم نے اس قدر قیمتی تحفہ دیا تھا، مگر تمہاری ہرس پھر بھی ختم نہیں ہوئی اور تم آج پھر آ گئے ہو۔ کسان نے پری کی بات سن کر کہا، تم نے میرے ساتھ فریب کیا ہے، مجھے ایک عام سی مرغی دے کر کہا کہ یہ سونے کے انڈے دیتی ہے۔ پری بہت سمجھدار تھی، اس نے کسان سے پوچھا کہ وہ واپسی پر یہاں سے سیدھا اپنے گھر گیا تھا یا راستے میں کسی کے گھر رکا تھا۔ کسان نے اسے بڑھیا کے گھر ٹھہرنے والی بات بتا دی۔ پری نے سوچا کہ ضرور اسی بڑھیا نے سونے کا انڈا دینے والی مرغی بدل دی ہوگی۔ پری نے اب کی بار کسان کو چھڑی لا کر دی اور اسے کہا کہ اس چھڑی کو لے کر پھر اس بڑھیا کے گھر جاؤ اور اس سے اپنی مرغی واپس مانگو۔ اگر بڑھیا مرغی واپس کر دے تو بہت اچھا، اور اگر وہ مرغی واپس نہ کرے تو تم کہنا، چل میرے ڈنڈے اپنا کمال دکھا۔ چھڑی اپنا کمال دکھانا شروع کر دے گی۔ جب بڑھیا تمہیں مرغی واپس دینے کے لیے راضی ہو جائے تو کہنا، رک جا اب ڈنڈے۔ کسان چھڑی لے کر پھر اسی بڑھیا کے گھر پہنچ گیا اور اس سے اپنی مرغی کی واپسی کا مطالبہ کرنے لگا۔ جب بڑھیا نے مرغی کے بارے میں اپنی لا علمی کا اظہار کیا تو کسان نے کہا، چل میرے ڈنڈے اپنا کمال دکھا۔ کسان نے یہ بات کہی ہی تھی کہ ڈنڈا بڑھیا پر برسنا شروع ہو گیا۔ بڑھیا بہت چیخی چلائی مگر کسان بالکل خاموش کھڑا رہا اور چارپائی پر بیٹھ کر اس کا تماشا دیکھنے لگا۔ آخر بڑھیا کب تک ڈنڈے کی چوٹیں برداشت کرتی؟ کچھ ہی دیر کے بعد وہ کسان سے کہنے لگی کہ اپنے ڈنڈے کو روکو، تمہاری مرغی میں ابھی واپس دیتی ہوں، میں وعدہ کرتی ہوں کہ آئندہ کسی کو دھوکہ نہیں دوں گی، خدا کے لیے تم اس ڈنڈے کو برسنے سے روکو۔ یہ سن کر کسان نے کہا، رک جا ڈنڈے۔ ڈنڈے نے برسنا ختم کر دیا۔ بڑھیا نے کسان کو اس کی مرغی واپس کر دی۔ کسان نے بڑھیا سے کہا، اپنا وعدہ یاد رکھنا اور دوبارہ کسی کو بھی دھوکہ مت دینا۔ بڑھیا نے اقرار کیا تو کسان نے اپنی مرغی بغل میں دبائی اور وہاں سے اپنے گھر کو واپس چل دیا۔ گھر پہنچ کر جب کسان نے بیوی کو مرغی کے کارنامے دکھائے تو وہ بہت حیران ہوئی اور خوشی سے کسان کو اپنے گلے لگا لیا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے کسان بہت امیر بن گیا اور اپنے گھر کے باہر ہر جمعرات کو لنگر لگانے لگا۔ غریب لوگ وہاں آ کر کھانا کھاتے اور کسان کو دعائیں دیتے۔ یوں دونوں میاں بیوی ہنسی خوشی اسی گاؤں میں زندگی بسر کرنے لگے۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔